आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन है हेपेटाइटिस, जिसको उर्फ़ आम में जिगर की सोजिश भी कहते हैं। तो एक तो मैं आज इस तवज्जुद से, इस टॉपिक के तवज्जुद से, इस टॉक के तवज्जुद से अपने सुनने वालों को, सामाईन को ये ख़बर देना चाहूँगा कि मैं वापस आ गया हूँ और अब मैं पाकिस्तान में अवेलेबल हूँ। मैंने यूके से शिफ्ट बैक कर लिया है अपने पेशेंट्स और सामाईन की फरमाइश और इसरार पर। तो अब के बाद जो मेरे मरीज़ हैं क्वेटा से पेशावर तक पाकिस्तान के, उनको उनके लिए मैं इंशाअल्लाह ताला उनकी खिदमत में अवेलेबल हूँ, हाज़िर हूँ, और जिस किस्म का भी वो मशवरा लेना चाहें उनके लिए अवेलेबल हूँ। और दूसरा जो मेरे मरीज़ सऊदी अरब में, यूएई में, कतर में, अबू धाबी में, वो जो मरीज़ हैं उनके लिए भी हम अवेलेबल हैं। वो आ सकते हैं, मुझे फ़ेस टू फ़ेस भी मिल सकते हैं, मेरे साथ वीडियो कंसल्टेशंस भी जैसे हम पहले किया करते थे वैसे मैं अवेलेबल हूँ, और वो आके मशवरा कर सकते हैं। तो आज का टॉपिक पे अब हम वापस आते हैं। जिन लोगों को मेरे से शनासाई नहीं है, जो मेरे नए सामीन हैं, उनको मैं बताना चाहूँगा मेरा नाम डॉक्टर इमरान अनवर ख़ान है। मैं गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट हूँ, कंसल्टेंट गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट। और इस हिसाब से मेरी एक प्रैक्टिस थोड़ी सी यूनिक है कि मुझे अल्लाह ताला ने मौका दिया, और मैंने पाकिस्तान के साथ साथ मलेशिया में भी एक लंबे अरसे तक पेशेंट्स देखे हैं गैस्ट्रोएंटरोलॉजी से रिलेटेड, जिगर की सोजिश से मुतल्लिक। और यूरोप और यूके में भी मैंने मैदे जिगर के मरीज़ों को एक लंबे अरसे तक देखा, और उनसे बीमारियों से वहाँ से मेरी आगाही है, और मैं उसका बहुत वसी तजर्बा रखता हूँ। तो बैक टू द टॉपिक, हेपेटाइटिस जो है ये डिफरेंट किस्म का है पाकिस्तान में, जिसमें जो टॉप ऑफ द लिस्ट हेपेटाइटिस है उसको हम कहते हैं काला यरकान, जिसको उर्फ़ आम में कहा जाता है। इसमें हेपेटाइटिस बी और हेपेटाइटिस सी की अक़साम होती हैं, वायरल हेपेटाइटिस बी एंड सी। तो ये बहुत कॉमन है पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली, और पाकिस्तान में हर जगह इस बीमारी के मरीज़ हैं। और ये जो मरीज़ होते हैं इनकी जो प्रेजेंटेशन है या जो इनकी बीमारी होती है उसकी मुख्तलिफ अलामात होती हैं। बाज़ औक़ात पेशेंट को पता भी नहीं होता और वो इस बीमारी में मुब्तला होता है, और वो महसूस ये करता है कि उसको बहुत ज़्यादा थकावट हो रही है, और वो उसमें एनर्जी का लेवल कम है, और वो जब थोड़ा-सा भी काम करता है, एक्सर्ट करता है, तो वो थक जाता है। अ, इसके साथ-साथ एक दूसरी एक्सट्रीम होती है जिसमें जब मरीज़ का जो जिगर है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है, जब उसकी बीमारी इतनी बढ़ जाती है कि जिगर जो है वो काम करना ख़त्म कर देता है, या उसका काम बहुत हद तक उसका जिगर जो है नुकसान या ख़राब हो जाता है, तो उसके पेट में पानी भर जाता है, उसको खून की उल्टियाँ आने लग जाती हैं, या उसको यरकान हो जाता है, और उसकी आँखें पीली हो जाती हैं, पेशाब का रंग पीला हो जाता है, और उसकी सीवियरिटी की अलामात आ जाती हैं। और वो एक ऐसी स्टेज होती है कि जिसमें मरीज़ की हालत काफ़ी नाज़ुक हो जाती है, और उसको फिर जिगर की पेवंदकारी की ज़रूरत होती है। तो ये एक्सट्रीम से आने से पहले हमें चाहिए, मेरा ये मैसेज है कि जब पेशेंट को पता लगे कि उसके जिगर में कोई सोजिश है जिसकी बहुत सारी वजूहात हैं, तो अगर उसके जिस्म में कोई सोजिश है, वो ब्लड बैंक में गया है, ब्लड देने गया है, या किसी जगह उसने अल्ट्रासाउंड कराई है, या उसको किसी और तरीके से उसके जिस्म में अलामात ज़ाहिर हुई हैं, तो फ़ौरन जो है मैदे और जिगर के काबिल, तजर्बाकार और समझदार डॉक्टर्स जो हैं उनसे रब्ता करें, और उनसे अपनी बीमारी के बारे में मालूमात लें। जब इस बीमारी को इनिशियल स्टेजेस में, जब यह आपके जिस्म में दाखिल हो वायरस, उस वक़्त अगर हम इसका इलाज शुरू करें, और जब इसकी इनिशियल स्टेजेस हों, तो वो बेहतरीन वक़्त होता है, और इसकी बीमारी का 100% इलाज मुमकिन हो जाता है, लोग बिल्कुल ठीक हो जाते हैं। हमने अल्हम्दुलिल्लाह
بہت سارے لوگوں کو جو اس بیماری میں مبتلا تھے ان کا علاج کیا، وہ بالکل ٹھیک ہے اور جو ٹھیک بھی ہو جاتے ہیں ان کو بھی ڈاکٹرز کے ساتھ رابطہ رکھنا چاہیے تاکہ وقتاً فوقتاً وہ اپنے اس بیماری کی آگاہی لیتے رہیں۔ دوسرا، جو اس قسم کے مریض کی فیملی ہوتی ہے، جو اس کے بیوی ہیں، اس کے بچے ہیں، اس کے والدین ہیں جو اس کے ساتھ رہ رہے ہیں، ان میں بھی بہت زیادہ چانس ہوتا ہے کہ یہ بیماری سرایت کر سکتی ہے، تو ان کو بھی بچانا اس مریض کی بھی ذمہ داری ہے، ہم ڈاکٹروں کی بھی ذمہ داری ہے کہ ہم آپ کو ایجوکیٹ کریں، تعلیم دیں، اس کے بارے میں آگاہی دیں اور لٹریچر دیں۔ ہمارے پاس لٹریچر اویلیبل ہے، اگر آپ آئیں گے ہم آپ کو وہ لٹریچر بھی دیں گے کہ آپ کس طریقے سے سوسائٹی میں، پاکستان میں، اس معاشرے میں اس کا پھیلاؤ جو ہے اس کو ہم روک سکتے ہیں اور ہماری وجہ سے کسی اور شخص کو یا کسی اور دوست کو یا رشتہ دار کو اس بیماری کی علامات نہ آئیں یا ان میں یہ بیماری سرایت نہ کرے۔ اس کے علاوہ بھی ہیپاٹائٹس یا جگر سوزش کی وجوہات ہیں۔ فیٹی لیور بھی ایک ایسی چیز ہے جس میں کہ جگر میں چربی آ جاتی ہے، یہ بھی بڑی کامن ہے ہمارے معاشرے میں، ہمارے ملک میں، اور اس کو اکثر دیکھا گیا ہے ہمارے پاس جب مریض آتے ہیں وہ اس کو اتنا سیریس نہیں لیتے، جی میں بالکل ٹھیک ہوں، صرف مجھے پتہ لگا کہ میرے جگر میں تھوڑی سی چربی ہے، تو وہ ایسی کوئی چیز نہیں ہے۔ لیکن نہیں، دنیا میں جو جگر کے اندر چربی ہے اس کی وجہ سے بہت زیادہ بیماری پھیلتی ہے، جگر خراب ہوتا ہے اور پھر وہ جگر جو ہے وہ ٹرانسپلانٹ یا پیوند کاری تک جاتا ہے، اور خاص طور سے ڈیولپنگ کنٹریز میں اس کی بڑی ایشو ہے، اور ہمارے ملک میں کیونکہ اتنی ہمارے لوگوں کو آگاہی نہیں ہے تو ہم اس کو اتنا سیریس نہیں لے رہے ہوتے۔ لیکن میرا پیغام آج اس ٹاک کے حوالے سے یہ ہے کہ جن لوگوں کو جگر میں چربی ہے وہ بھی ایک سیریس ایشو ہے، اس کو ایڈریس کریں۔ اس کے علاوہ بھی ہیپاٹائٹس کی مختلف وجوہات ہیں، جس میں پیلا یرکان بھی ہے جس کو ہیپاٹائٹس اے یا ای کہتے ہیں، وہ بھی اس کا ایڈریس ہونا، اس کی تشخیص ہونا بہت ضروری ہے، ہمیں پتہ ہونا چاہیے۔ خاص طور پہ جو پیلے یرکان میں ہیپاٹائٹس ای کی ٹائپ ہے وہ پریگننٹ فیمیلز جو پریگننٹ ہوں ان کے لیے بڑی خطرناک ثابت ہو سکتا ہے، اور اس کو ان کا بروقت تشخیص ہونا، علاج ہونا بڑا ضروری ہے۔ اس کے علاوہ بھی یرکان کی وجوہات ہیں جو میں اسے ایک چھوٹی سی ویڈیو میں شاید آپ کو ایکسپلین نہیں کر سکتا، لیکن میسیج یہ دوں گا کہ کسی بھی وجہ سے اگر آپ کو پتہ لگے، میرے سامعین کو یہ انفارمیشن ہو یا ان کے جاننے والوں میں سے کسی کو کہ ان کے جگر کے اندر کسی قسم کی کوئی پرابلم ہے، ان کے جگر کی انزائمز ڈسٹربڈ ہیں یا ان کے جگر سے ریلیٹڈ کوئی انویسٹیگیشن جو ہے وہ نارمل نہیں آ رہی، تو ان کو ہمارے ساتھ بات کرنی چاہیے۔ ہم یہاں اویلیبل ہیں، وہ آئیں، ہم ان کو ویڈیو کنسلٹیشن بھی دیں گے، ہم ان کو فیس ٹو فیس بھی دیکھیں گے اور ان کو انشاءاللہ تعالیٰ پوری انفارمیشن ان کی بیماری کی بتائیں گے اور تشخیص کریں گے اور اس کے مطابق ان کا علاج کریں گے۔ جلدی ٹائملی ڈائگنوسس آپ کو ایک بڑے مسئلے سے بچا سکتی ہے، بجائے اس کے کہ آپ اس وقت اپنی بیماری کی تشخیص کریں جب کہ وہ ایک ٹرمینل سٹیج پہ یا ایسی سٹیج پہ آئے کہ جب ڈاکٹرز بھی بے بس ہوں۔ آپ کا دنیا میں کہیں بھی اگر علاج ممکن ہے، آپ کو ہم گائیڈ کریں گے، آپ کو اس سے ریلیٹڈ لیٹسٹ چیزوں کے بارے میں بتائیں گے کہ دنیا میں کہاں کس حد تک اس کا علاج ہے، ہم آپ کو کیسے بہتر سے بہترین علاج کی سہولت مہیا کر سکتے ہیں، پاکستان میں بھی اور باہر بھی۔ تو تھینک یو ویری مچ۔ امید ہے کہ میری یہ چھوٹی سی جو ٹاک ہے یہ آپ کو انفارمیٹیو ہوگی، اور جو بھی آپ کے سوالات ہوں گے آپ آئیں گے اور ہم اس کا آپ کو جواب دینے کی پوری کوشش کریں گے۔ السلام علیکم جی۔ پاکستان کے ٹاپ ڈاکٹرز کے ساتھ اپوائنٹمنٹ بک کریں، وہ بھی پیشنٹ فیڈ بیک دیکھتے ہوئے۔ آج ہی اولا ڈاک ایپ ڈاؤن لوڈ کریں۔ اولا ڈاک، ڈاکٹر کا اپوائنٹمنٹ آسانی سے۔